We look for peace with all our neighbors, including India. India's illegal and unilateral actions of 5th August 2019 to change the internationally recognized disputed status of Jammu and Kashmir. वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा कि भारत समेत सबसे पुरअमन ताल्लुकात चाहते हैं। 5 अगस्त के भारतीय एक्शन ने खित्ते में तनाव को हवा दी। कश्मीरियों पर मुख्तलिफ अंदाज में मजालिम ढाए जा रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली से खिताब में उन्होंने कहा कि जंग कोई ऑप्शन नहीं बल्कि पुरअमन मुज़ाकरात ही हल है। वजीर आजम का कहना था कि अफगानिस्तान को बहुत बड़े चैलेंज का सामना है। आलमी बिरादरी से मजबूत रवैये की तवक्का रखते हैं। In peace and stability in Afghanistan, we must avoid another civil war, a rising terrorism, drug trafficking, or new refugees. 1/3 of my country underwater in a superstorm that no one has seen in one's living memory. Huge swaths of the country are still underwater. 33 million people, including women and children, are now at high risk from health hazards. पाकिस्तान ने मौसमियाती तब्दीली की ऐसी भयानक तस्वीर कभी नहीं देखी थी। मुल्क के कोने कोने में गया, लोग सवाल करते हैं कि ऐसा क्यों हुआ। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने जनरल असेंबली से खिताब में वाज़ेह किया कि ग्लेशियर पिघल रहे हैं, जंगलात में आग लग रही है। पाकिस्तान 10 सबसे ज्यादा मुतासरा ममालिक में शामिल है। 160 million initial flash repeal. I believe we've gone beyond that to 75% of our target, but actually there will be a renewed flash repeal given the size and scale of the damage. Actually, we're still in the rescue relief phase. We haven't entered into the rehabilitation phase. ग्लोबल तबाही का हल ग्लोबल एक्शन होना चाहिए। पाकिस्तान को सैलाब की शक्ल में तारीखी कुदरती आफत का सामना है। आलमी बिरादरी से फ्लैश अपील की है। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो ने न्यूयॉर्क में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासरा ममालिक की मदद की जाए। पाकिस्तान को जिन मसाइल का सामना है उनका सबब हम नहीं है। ताउन करने पर आलमी बिरादरी के शुक्रगुजार हैं। IMF मैनेजिंग डायरेक्टर ने कर्ज की शराइत नरम करने पर आमादगी जाहिर कर दी। वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल कहते हैं IMF ने अगली किस्त की रकम का हजम भी बढ़ाने पर रजामंदी जाहिर की है। मरियम औरंगजेब का माहौलियाती आलूदगी के जिम्मेदार ममालिक से मदद का मुतालबा। मुतासरा इलाकों में इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर नौ अव्वलीन तरजीह करार। इमरान खान ने वाज़ेह किया कि आइंदा इंतखाबात में उन्हें 2/3 अक्सरियत ना मिली तो वो हुकूमत नहीं लेंगे। इससे बेहतर है अपोजिशन में बैठ जाएं। 18वीं तरमीम पर नजरसानी की जरूरत है। आज न्यूज के प्रोग्राम आज राना मुबशिर के साथ में गुफ्तगू करते हुए इमरान खान ने कहा कि वो हुकूमत में आए तो सबसे पहले सनतों पर तवज्जो देंगे। ये प्रोग्राम कल शाम 7:30 बजे नशर किया जाएगा। जमहूरियत का इस्तेहकाम आईन और कानून की बालादस्ती से वाबस्ता है। अदलिया ने बिला तासुब कानून की बालादस्ती को यकीनी बनाया। यूसुफ रजा गिलानी केस में आईन की पासदारी की गई। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल का बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस से खिताब। सैलाब कानून साजों के लिए फेक अप कॉल करार। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का बदीन में सैलाब से मुतासर इलाकों का दौरा, फजाई जायजा भी लिया। सिपह सालार ने मुतासरीन के साथ वक्त गुजारा, फौजी दस्तों से भी मुलाकात की। उन्होंने कराची में ताजरों से मुलाकात की। ताजिर बिरादरी ने सैलाब मुतासरीन की बहाली में हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी कराई। झलमक्सी के बुजुर्ग शहरी तालिब हुसैन का घर भी सैलाब की नजर। तालिब हुसैन और बेवा बेटी भीख मांगने पर मजबूर। आज न्यूज की खबर पर एक्शन। पाक फौज ने आटा, तेल, पानी और दीगर अशिया पहुंचा दी। बलूचिस्तान के सैलाब मुतासर इलाकों में वबाई अमराज के डेरे। रोजाना हजारों अफराद मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होने लगे। काश्तकारों को रिलीफ फराहम करना अव्वलीन तरजीह है। ज़राई कर्जों की वसूली को मौखर करने के लिए इक़दामात कर रहे हैं। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन का बयान।
کہا متاثرین ریلیف کیمپ سے گھر منتقل ہونا شروع ہو گئے، نقصانات کا ڈیٹا جمع کرنے کے لیے کمیٹیاں تشکیل دے دی ہیں۔ عمران نیازی کو انسانیت کی نہیں سیاست کی پرواہ ہے، عمران نیازی سیلاب متاثرین کی مدد نہیں کر سکتے تو خاموش رہے، احسن اقبال برس پڑے۔ جاوید لطیف بولے 25 مئی کو عمران خان کی تیاری نہیں تھی تو اب کیا ہوگی، ہم تمام منصوبہ بندی سے واقف ہیں، عمران خان مسلح جتھے لے کر آ رہے ہیں، وہ لاشیں گرانا چاہتے ہیں۔ رانا ثنا خود سے بڑی بات کر کے صدر بش بننے کی کوشش کر رہے ہیں، جب ہم اسلام آباد نکلیں گے تو روکنا مشکل ہوگا، فواد چودھری نے واضح کر دیا، کہا اشتہاری ملزم اسحاق ڈار کا کیس بھی ختم کر دیا گیا، اب وہ پاکستان آ کر پھر سے وزیر خزانہ ہوں گے، اس سے بڑا مذاق کیا ہوگا۔ جب میرے اوپر بدترین ریاستی جبر کیا جا رہا تھا تو آپ میرے ساتھ کھڑے ہوئے، آپ بھلے میرے ساتھیوں میں سے ہوں یا میرے مخالفین میں سے ہوں، آپ کا تعلق کسی بھی سیاسی پارٹی سے ہو، آپ پر کبھی بھی کوئی ریاستی جبر ہو رہا ہوگا، آپ کے اوپر کبھی بھی کوئی ظلم ہو رہا ہوگا تو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ کھڑا ہوں۔ حراست میں بدترین ریاستی جبر اور تشدد کا نشانہ بنایا گیا، کسی جماعت کے کارکن کے ساتھ ایسا ہوا تو خود باہر نکلوں گا، ریاستی جبر کے خلاف ہمیشہ آواز اٹھائی، آئندہ بھی اٹھاتا رہوں گا۔ شہباز گل کا ویڈیو بیان، بولے اپنے لیڈر کے ساتھ کھڑا تھا اور رہوں گا، دوبارہ اپنے روایتی انداز میں مخالفین کو جواب دوں گا۔ اسلام آباد کے علاقے چک شہزاد میں سینئر صحافی ایاز امیر کے بیٹے نے بیوی کو قتل کر دیا، پولیس نے ملزم شاہ نواز کو گرفتار کر لیا، ایاز امیر کا بہو کے قتل پر اظہار افسوس۔ چنیوٹ میں محنت کش نے تنخواہ نہ ملنے پر خودسوزی کر لی، محنت کش احسان الہی کو تشویشناک حالت میں ڈی ایچ کیو اسپتال منتقل کیا گیا، اہل خانہ نے حکومت سے انصاف کا مطالبہ کر لیا۔ میرے بچے چوری دا اسلام لائے، میرے بچے نہ دیکھو سا کہ میں عزتدار آس میں نے بدنام کیتا ہے، اس اپنا ناری دکان دے اسے ہی اپنا آپ اس اپنی بربادی چکی تھی۔ احسان یتیم ہے، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اس کے ساتھ انصاف کیا ہے۔ ملک بھر میں ڈینگی بے قابو، پنجاب میں ڈینگی سے 2 افراد جاں بحق، 271 کیسز رپورٹ، سندھ میں 402 کیسز رپورٹ، کراچی میں 297 افراد متاثر، خیبر پختونخوا میں 363 نئے کیسز سامنے آئے، اسلام آباد میں 77 افراد ڈینگی کا شکار۔ سوات کے علاقے 4 باغ میں سیکورٹی فورسز کا آپریشن، ہائی پروفائل دہشت گرد مارا گیا، آئی ایس پی آر کے مطابق لکی ورمت میں پاک فوج اور دہشت گردوں کے درمیان جھڑپ، فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد مارے گئے، اسلحہ اور گولیاں برآمد۔